अमेरिका में ओवरसीज पाकिस्तानियों ने हुकूमत के खिलाफ कौन सा नया वार कर डाला। मोहसिन नकवी की ट्रंप सरकार को राजी करने की कोशिशें, क्या नतीजा निकला और कप्तान ने मलिक रियाज को क्या पैगाम दे डाला। नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार इमरान रियाज खान ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, सबसे पहले उनका कहना था कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत के लिए जो सबसे बड़ा मसला है वो अमेरिका में होने वाली कांग्रेशनल मीटिंग है, जिसमें पाकिस्तानी ओवरसीज अमेरिकन ने हुकूमत के पोल खोल कर रख दिए हैं। मोहसिन नकवी ने पूरी कोशिश की कि किसी तरह से ओवरसीज पाकिस्तानियों को मनाकर इस कांग्रेशनल मीटिंग को रोक दिया जाए और इसी के पेश नज़र पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने मोहसिन नकवी को अमेरिका भी भेजा ताकि वहां जाकर मुख्तलिफ तरीके से इस कांग्रेशनल मीटिंग को ख़त्म करवाया जा सके। मोहसिन नकवी ने ओवरसीज पाकिस्तानियों से मिलकर उनसे इस बात का इजहार किया कि इस चीज़ को ना किया जाए, मगर ओवरसीज पाकिस्तानियों का कहना था कि जब तक पाकिस्तान में जारी फसाइयत को नहीं रोका जाएगा तब तक वो अपना काम जारी रखेंगे। लिहाजा मोहसिन नकवी ने भी अपने हिस्से की कोशिशें शुरू कर दी, मगर उनको नाकामी हुई। इसके अलावा नाज़रीन कराम, मोहसिन नकवी को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने अमेरिका इसलिए भी भेजा क्योंकि मोहसिन नकवी की अमेरिकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से लॉबी करके ट्रंप इंतजामिया में से कुछ अहम लोगों से मुलाकात हो पाए और सबसे ज्यादा कोशिशें वो मार्को रूबियो से मिलने की कर रहे हैं ताकि पाकिस्तानी सरकार को एक मुहर लग जाए कि ट्रंप इंतजामिया को पाकिस्तानी हुकूमत से कोई मसला नहीं है। लेकिन अभी तक मोहसिन नकवी की तमाम तर कोशिशों के बावजूद भी वो इसमें फतह याब नहीं हो सके हैं। नाज़रीन, इस सारी सूरत हाल पर हुसैन हक्कानी, जो कि पाकिस्तान की मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के काफी करीबी समझे जाते हैं, उन्होंने भी मोहसिन नकवी को तनकीद का निशाना बनाया है और उनका कहना है कि मोहसिन नकवी ओवर एफिशिएंसी में पाकिस्तानी सरकार का बयानिया भी खराब कर रहे हैं। उनको चाहिए कि वह ऐसी किसी भी किस्म की तंजीम की तकरीब में ना जाते जिससे पाकिस्तान को कोई नुकसान होता। जिसमें उन्होंने मोहसिन नकवी की उस तकरीब में शिरकत का हवाला दिया जिसमें मोहसिन नकवी ने अमेरिका में मौजूद एक एंटी चाइना तंजीम के प्रोग्राम में शिरकत की और ये शिरकत इस वजह से थी कि मोहसिन नकवी ने अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तानी सरकार की तरफ से ये पैगाम दिया कि अगर आप हमारा साथ दें तो हम चाइना के खिलाफ आपका साथ देंगे। नाज़रीन, उसके बाद इमरान रियाज ने बताया कि ओवरसीज पाकिस्तानी इस कांग्रेशनल मीटिंग पर काफ़ी अरसे से काम कर रहे थे। पहले उन्होंने बरतानिया में अपनी कोशिशों से कांग्रेशनल मीटिंग करवाई जिसमें बरतानवी एमपीज ने बड़ी तादाद में शिरकत करके पाकिस्तानी सरकार को बहुत सी अहम चीज़ों पर ख़त लिखे। इसके अलावा उन्होंने मुत्तफ़िका तौर पर एक करारदाद पेश की जिसमें पाकिस्तान में होने वाली फसाइयत के खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई। इसके साथ साथ 26 नवंबर की आज़ादाना तहकीकात और मुजरिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का भी इंतबाह किया। नाज़रीन, उसके बाद ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अमेरिका में बड़े पैमाने पर लॉबिंग शुरू कर दी और इसी ज़बरदस्त लॉबिंग के बाद अमेरिका में बहुत ज़बरदस्त कांग्रेशनल मीटिंग का इनकाद किया गया जिसमें बड़ी तादाद में रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स ने शिरकत की। उन्होंने पाकिस्तान में होने वाली जुल्म, फसाइयत और बर्बरियत का भरपूर तरीके से हवाला देते हुए बताया कि कैसे पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया गया है। ट्विटर पर पाबंदी लगाकर आम आवाम को आज़ादी इज़हार राय से भी रोक दिया गया है। इसके साथ साथ लोगों के घरों में घुसकर उनको इस चीज़ के लिए राज़ी किया गया कि किसी भी तरीके से पीटीआई के खिलाफ हो जाएं और 2.5 सालों में जो भी फसाइयत ढाई गई इन 3 सहाफ़ियों ने भरपूर अंदाज में कांग्रेसमैन को बताई। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने भी तमाम तर हालात कांग्रेसमैन के सामने रखे। नाज़रीन, दरअसल अब ओवरसीज पाकिस्तानी ये कोशिश कर रहे हैं कि अमेरिकन सेनेट से एक बाइंडिंग रेजोल्यूशन पास हो जिनमें उन लोगों पर पाबंदियों का मुतालबा किया गया है जिन्होंने पाकिस्तान में फसाइयत डाई है। लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अमेरिकन कांग्रेसमैन को कहा है कि किसी भी सूरत पाकिस्तान पर कोई पाबंदी नहीं लगनी चाहिए बल्कि उन लोगों के खिलाफ लगनी चाहिए जो पाकिस्तान में फसाइयत ढाकर पाकिस्तान का पैसा अमेरिका में छुपाते हैं। ये बाइंडिंग रेजोल्यूशन अगर पास हो गई तो नाज़रीन, ये तमाम लोग जो पाकिस्तान में फसाइयत ढा रहे हैं और इनकी सारी जायदादें बाहर पड़ी हैं, ये ना वहाँ ट्रैवल कर सकेंगे। इसके साथ साथ इनकी तमाम जायदादें भी जब्त कर ली जाएंगी। अब मोहसिन नकवी सारे मामले को टैकल करने के लिए बड़े पैमाने पर लॉबिंग कर रहे हैं, इसीलिए उनको भेजा गया है ताकि ओवरसीज पाकिस्तानियों को मनाने की कोशिशें की जाएं। नाज़रीन, मगर इमरान रियाज ने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी सारे मामले में ज्यादा कामयाबी हासिल करेंगे। उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो वहीं पर रहते हैं और अपने अपने इलाके के कांग्रेसमैन के साथ जुड़े हुए हैं। वो मौजूदा सूरत हाल की रोजाना ब्रीफिंग उनको देंगे, जबकि पाकिस्तानी
پاکستانی سرکار لابنگ کر رہی ہے، اور لابنگ تب تک اثر نہیں کرے گی جب تک وہاں کی کمیونٹی پاکستانی سرکار کا ساتھ نہیں دیتی۔ اب اس سارے معاملے پر کیا ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ مگر ناظرین، عمران ریاض نے اس کے بعد سابق وزیر اعظم عمران خان کی اڈیالہ جیل میں وکلا اور میڈیا سے گفتگو بتائی۔ اس میں ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے ملک ریاض کے حوالے سے بیان دیتے ہوئے کہا کہ مجھے یا بشرا بی بی کو القادر ٹرسٹ سے کوئی مالی فائدہ نہیں۔ ملک ریاض اس بات کی گواہی دیں گے کہ میں واحد وزیر اعظم تھا جس نے ان سے اپنی ذاتی یا مالی فائدے کے لیے کوئی چیز طلب نہیں کی، زرداری کی طرح بلاول ہاؤس نہیں بنوایا، اور نہ ہی شریف خاندان کی طرح ون ہائٹ پارک دگنی قیمت پر بیچا ہے۔ میرے لیے پاکستان کے نوجوانوں کا مستقبل اہم تھا، اسی لیے القادر یونیورسٹی بنائی۔ ناظرین، عمران ریاض نے اس سارے معاملات پر تجزیہ دیتے ہوئے کہا کہ ملک ریاض کے حوالے سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں یہ تاثر ہے کہ ملک ریاض نے دھمکی تو دی ہے کہ وہ سب کے کچے چھٹے کھول دیں گے، مگر ملک ریاض ایسا کچھ نہیں کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے اس ملک ریاض جس کا کوئی نام بھی نہیں لے سکتا تھا، اس پر تمام اخبارات کو تنقید کرنے کی اجازت دی ہے، اور کہا گیا ہے کہ ملک ریاض کو سخت تنقید کا نشانہ بنائیں، کیونکہ بہت سے وکلا نے پاکستانی سرکار کو اس بات کی اطلاع دی ہے کہ اگر عمران خان کو اس کیس میں مکمل طور پر فکس کرنا ہے تو اس کے لیے ملک ریاض کی گواہی بہت اہم ہے۔ جب تک ملک ریاض گواہی نہیں دیں گے تب تک ان کے اوپر اسی طرح کا پریشر رہے گا۔ اب یہ ملک ریاض کے اوپر ہے کہ کیا وہ آنے والے وقت میں کسی قسم کی گواہی دیتے ہیں یا کپتان کے خلاف گواہی دینے سے انکاری رہتے ہیں۔ مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ایئر کی نیوز۔ اللہ حافظ۔ امریکہ میں اوورسیز پاکستانیوں نے حکومت کے خلاف کون سا نیا وار کر ڈالا؟ محسن نقوی کی ٹرمپ سرکار کو راضی کرنے کی کوششیں، کیا نتیجہ نکلا؟ اور کپتان نے ملک ریاض کو کیا پیغام دے ڈالا؟ ناظرین، ان تمام سوالات کے جوابات معروف صحافی و تجزیہ نگار عمران ریاض خان نے اپنے حالیہ ویلاگ میں دیے ہیں۔ دوستوں، سب سے پہلے ان کا کہنا تھا کہ اس وقت موجودہ حکومت کے لیے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ امریکہ میں ہونے والی کانگریشنل میٹنگ ہے، جس میں پاکستانی اوورسیز امریکنز نے حکومت کے پول کھول کر رکھ دیے ہیں۔ محسن نقوی نے پوری کوشش کی کہ کسی طرح سے اوورسیز پاکستانیوں کو منا کر اس کانگریشنل میٹنگ کو روک دیا جائے، اور اسی کے پیش نظر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے محسن نقوی کو امریکہ بھی بھیجا تاکہ وہاں جا کر مختلف طریقے سے اس کانگریشنل میٹنگ کو ختم کروایا جا سکے۔ محسن نقوی نے اوورسیز پاکستانیوں سے مل کر ان سے اس بات کا اظہار کیا کہ اس چیز کو نہ کیا جائے، مگر اوورسیز پاکستانیوں کا کہنا تھا کہ جب تک پاکستان میں جاری فسادیت کو نہیں روکا جائے گا تب تک وہ اپنا کام جاری رکھیں گے۔ لہٰذا محسن نقوی نے بھی اپنے حصے کی کوششیں شروع کر دیں، مگر ان کو ناکامی ہوئی۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، محسن نقوی کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے امریکہ اس لیے بھی بھیجا کیونکہ محسن نقوی کی امریکی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے لابی کر کے ٹرمپ انتظامیہ میں سے کچھ اہم لوگوں سے ملاقات ہو پائے، اور سب سے زیادہ کوششیں وہ مارکو روبیو سے ملنے کی کر رہے ہیں تاکہ پاکستانی سرکار کو ایک مہر لگ جائے کہ ٹرمپ انتظامیہ کو پاکستانی حکومت سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن ابھی تک محسن نقوی کی تمام تر کوششوں کے باوجود بھی وہ اس میں فتح یاب نہیں ہو سکے ہیں۔